बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। अडयाला जेल में इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और हमशीरा अलीमा खान साहिबा में एक खौफनाक लड़ाई हुई है और ये भी सुनने में आ रहा है कि बात हाथापाई तक जारी थी, लेकिन वो फिर मामला रफा दफा करवाया गया। मामला है क्या, इसके ऊपर बात करूंगा। दूसरा मामला बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इमरान खान की जेल में सहूलत कारी करने वाले 6 लोगों को ट्रेस कर लिया गया। वो कौन से हैं उनके ऊपर बात करूंगा। बताया गया, खबर ऐसी है कि जी इमरान खान और बुशरा बीबी की सहूलत कारी के इल्ज़ाम में अडयाला जेल के 6 मुलाजमीन गिरफ्तार हो चुके हैं। पहले जो खबर आई थी IG जेल खाना जात जो हैं वो सहूलत कारी कर रहे थे और फिर वो खैर वो हमारे लिए तो सर बड़ा सरप्राइजिंगली बड़ा इंटरेस्टिंग था ये कि जिनके ऊपर इल्ज़ाम था और कहा गया कि वो गिरफ्तार हो गए हैं, वो मौसूफ जो है वो चाय पी रहे हैं और वो देख रहे हैं टीवी के अंदर। वो भी हंस रहे होंगे, क्या लगा रहे होंगे। खबर तो मेरी चल रही है कि मैं गिरफ्तार हो गया, मैं फड़िया गया, लेकिन मैं तो चाय पी रहे हैं, मैंने तो किसी ने नहीं आगे फड़िया, उनको किसी ने नहीं पकड़ा था, लेकिन ये पकड़े गए। जो अडयाला जेल में सहूलत कारी के इल्ज़ाम में 6 मुलाजमीन को गिरफ्तार किए गए, फड़े गए ने इमरान खान साहब की जेल में सहूलत कारी कर रहे थे। तीसरी खबर यह है कि सहाफ़ी ने जब इमरान खान से सवाल किया कि आपकी जो अहलिया हैं और बुशरा बीबी और फैज़ हमीद, इनका कोई मुबैना गठजोड़ बताया जा रहा है, तो इमरान खान ने क्या जवाब दिया, इसके ऊपर भी बात करूंगा। पहले तो आपको ये बताता चलूँ कि जेल में जो इमरान खान और बुशरा बीबी, इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और इनकी हमशीरा अलीमा खान की लड़ाई हुई है, इसके ऊपर मैं बात करता चलूँ। खैर बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आज मैंने आपसे डिस्कस करनी है वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा कि अडयाला जेल में जो मुलाकात हुई थी कुछ सहाफ़ियों की इमरान खान साहब से, उसमें एक सहाफ़ी हमें ये भी बताते हैं कि इमरान खान साहब के चेहरे के ऊपर फ्रस्ट्रेशन थी, मायूसी थी। उनको नज़र आ रहा था कि जिस तरह फैज़ हमीद नहीं बचा तो हो सकता है मैं भी ना बचूं। क्योंकि सर देखें ना, मैंने आपको बताया था कि कुछ चीज़ें होती हैं वो नवश्ता दीवार होती हैं, कुछ चीज़ें रिटन ऑन द वॉल लिखी होती हैं और ये पता चल गया होता है कि इस केस में फैसला क्या होना है। तो ये खान साहब मुझसे बेहतर जानते हैं कि उनके साथ क्या होना है। ये मैं खैर आपको व्लॉग में बता तो देता हूँ, लेकिन आपको भी पता है कि खान साहब के साथ अब दरअसल होना क्या है, क्योंकि जो जराइम फैज़ हमीद के हैं वही इमरान खान के हैं। लेकिन इमरान खान चूँकि उस वक्त सहूलतकार थे और फैज़ हमीद साहब जो हैं वो उस वक्त इन चीज़ों को हेड कर रहे थे, तो बचना दोनों ने नहीं है। अगर कोई ये समझता है कि ये दोनों बच जाएंगे तो सर फिर बचना तो बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जो चीज़ें फैज़ हमीद साहब के ख़िलाफ़ खुल रही हैं वो इंकशाफात मंजर आम पर आने के बाद तो लोग कानों को हाथ लगा रहे हैं, लेकिन जब सज़ा होगी तो सर आपके सामने होगी। खैर अडयाला जेल के अंदर जो बुशरा बीबी और अलीमा खान की लड़ाई हुई है, इस पर जी बात करते हैं। जेल में इमरान खान की अहलिया बुशरा बीबी और हमशीरा अलीमा खान में झगड़ा हुआ। इस मौके पर बुशरा बीबी की बेटियां मौजूद थीं। ज़राए ने इंकशाफ किया कि इख्तलाफ इस वक्त शुरू हुआ जब अलीमा खान ने बुशरा बीबी और इनकी बेटी की जानिब से सख्त दिफा करते हुए अदालत में मौजूद एक नामालूम खातून का जिक्र किया। तबादला तेजी से बढ़ गया। अलीमा खान और बुशरा बीबी के दरमियान सख्त अल्फाज का तबादला हुआ। कमरे में कशीदगी इस हद तक बढ़ गई कि बुशरा बीबी की कमसन नवासी जोर जोर से बहस की वजह से रोने लगी। इस सूरत हाल से परेशान PTI बानी इमरान खान खानदानी गोशे से शोर मचाने पर 3 बार मीडिया के सामने अपनी गुफ्तगू को रोकने पर मजबूर हुए। इमरान खान ने मीडिया से बात करते हुए कहा, अब देखें इमरान खान साहब क्या बातें कर रहे हैं, सुभान अल्लाह कहेंगे आप। वैसे जो खान साहब बातें कर रहे हैं ये सुनने के बाद आप सुभान अल्लाह नहीं कहेंगे तो सर आप माशाल्लाह ज़रूर कहेंगे। इमरान खान साहब ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि साबिक फौजी अफसर फैज़ हमीद को इनके खिलाफ गवाह बनाने के लिए गिरफ्तार किया गया। सुभान अल्लाह। मेरा मुकदमा फौजी अदालत में ले जाने के लिए फैज़ हमीद की गिरफ्तारी का ड्रामा रचाया जा रहा है। सुभान अल्लाह। मेरे खिलाफ तमाम मुकदमात बेबुनियाद हैं। माशाल्लाह। फैज़ हमीद एक काबिल जर्नल थे। सुभान अल्लाह। सहाफ़ी के सवाल पर कि फैज़ हमीद और बुशरा बीबी के मुबैना गठजोड़ से मुतल्लिक़ खबरें आ रही हैं,
تو عمران خان نے جواب دیا، صحافی کے سوال پر جواب دیا کہ بشرا بی بی کے بارے میں شرمناک باتیں کی جا رہی ہیں کہ وہ فیض حمید سے معلومات لیتی تھی۔ اچھا، ایک جو انکشاف ہوا وہ سینئر انویسٹیگیٹو جرنلسٹ انصار عباسی صاحب کی خبر کے مطابق کہ فیض حمید اور ثاقب نثار مبینہ گٹھ جوڑ، ثاقب نثار کے رابطے تھے فیض حمید سے، تصدیق بھی ہو گئی، اور یہ بھی پتا چل گیا کہ ثاقب نثار صاحب کٹ پتلی تھے، مورے تھے، جس طرح بھی تھے، ان کے بہرحال رابطے ضرور تھے۔ اسی طرح جو بشرا بی بی ہیں، میرے لیے بڑی قابل احترام ہے، خاتون ہے، خاتون اول تو نہیں کہوں گا، خاتون ضرور کہوں گا، تو خاتون جو ہے وہ ماشاءاللہ یہ ثابت ہو جانا ہے سر، یہ ثابت ہو جانا ہے، یہ لکھی ہوئی بات ہے، یہ ثابت ہو جانا ہے کہ بشرا بی بی اور فیض حمید مبینہ گٹھ جوڑ تھا، چیزیں جہاں سے آپریٹ ہو رہی تھیں وہ سارا کچھ کھلنا ہے، اس کے بعد جب چیزیں ایکسپوز ہوں گی تو سر پھر آپ تالیاں ماریں گے، کیونکہ سر ثابت ہونا ہی ہونا ہے۔ یہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ ثابت نہیں ہوگا یا یہ فیض حمید صاحب کلیئر ہو جائیں گے، ان کو کلین چٹ دے دی جائے گی، آرمی کے اندر چونکہ ڈسپلن اتنا ہوتا ہے کہ آرمی کے اندر جو آرمی اپنا ڈیکورم ہے اس کو خراب نہیں کرتی، فوج کبھی بھی اپنے ڈسپلن کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتی۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ فوج فیض حمید کو اس کے کرتوتوں پر، اس کی کرپشن کے اوپر، اس کے جو ہے وہ سیاسی معاملات میں مداخلت کے اوپر اس کو کلین چٹ دے دے گی تو سر ناٹ ایٹ آل، فوج ایسا نہیں کرے گی اور کر بھی نہیں سکتی، کیونکہ جب ایک بندہ پکڑا گیا ہے تو اس کا فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہوگا، اس کو سزا ہوگی آئین اور قانون کے مطابق۔ بشرا بی بی جو ہیں انہوں نے پاکستان کی سیاست میں ادھم مچائی ہوئی تھی، انت مچائی ہوئی تھی۔ پہلے انہوں نے عثمان بزدار کو جو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوایا تھا اس کے تھرو یہ کرپشن کرتی تھیں، پھر یہ اور ان کی جو بشرا بی بی کی ہمشیریں ہیں ان کا کردار بھی اس میں میلافائڈی ہے، ان کا جو کنڈکٹ ہے وہ بھی مشکوک ہے، اس لیے کیونکہ بشرا بی بی خود کرپشن کرتی رہی ہیں، اور پنجاب کے سرکاری ٹھیکوں کے اندر جو انہوں نے بٹھائے ہوئے تھے اپنے وہ کچھ جو کہتے ہیں جس کو کہتے ہیں کہ اپنے من پسند لوگ بٹھائے ہوئے تھے، پھر وہ جو تھا وہ باہر کے ملک میں جو بیٹھا ہوا ہے وہ ایجنٹ ہے زلفی بخاری، وہ کیا کر رہا تھا، وہ کس طرح سے پیسہ کما رہا تھا، پھر وہ ڈاکٹر ارسلان خالد جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا چلاتا تھا، وہ جو آپریٹ کرتا تھا، وہ کس طرح اداروں کے خلاف منظم اور گھٹیا پروپیگنڈا رچاتا تھا، کس طرح وہ پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کے اوپر کام کرنے والے وہ 20-20 ہزار کے اوپر کام کرنے والے اسٹوڈنٹس جن کے بارے میں انکشاف ہوا کہ کچھ دیہڑی پہ کام کرتے تھے، کچھ ماہانہ تنخواہ کے اوپر کام کرتے تھے، تو وہ بھی پکڑے گئے۔ تو سر سارا کچھ کھلنا ہے۔ بشرا بی بی اگر سمجھتی ہیں کہ وہ کلین چٹ لے کر بری و ذمہ ہو جائیں گی اور کرپشن سے پاک ہو جائیں گی تو سر بشرا بی بی نے بھی نہیں بچنا۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ صرف قصور عمران خان کا ہے تو بشرا بی بی مظلوم ہے، اس کو چھوڑ دیا جائے گا، تو بشرا بی بی نے تو جو انت میں چاہیے ہوئی تھی وہ تو آپ کے سامنے ہے۔ بشرا بی بی نے تو سارا کچھ کیا ہے۔ عثمان بزدار کے تھرو کرپشن کون کرتا تھا؟ پنجاب کے سرکاری خزانوں کے اندر کک بیکس کون لیتا تھا؟ فرح گوگی کون تھی؟ بشرا بی بی کی فرنٹ مین تھی، جس نے پنجاب کے سرکاری ٹھیکوں کے اوپر کس طرح قبضہ جمایا ہوا تھا، کس طرح پنجاب کے سرکاری ٹھیکوں سے وہ پیسہ نکالتی تھی، کس طرح وہ بیوروکریسی کے اوپر چھائی ہوئی تھی۔ بیوروکریسی کے جو شاہانہ پروٹوکول تھا، شاہانہ انداز تھا، وہ لائف سٹائل جو تھا وہ آپ کے سامنے تھا۔ بشرا بی بی کی دوست فرح گوگی اس وقت فرار ہوئی جب اسے پتا چلا کہ ہاتھ اس کو ڈلنے لگا ہے، ایف آئی اے اس کو پکڑے گی، اینٹی کرپشن اس کو پکڑے گی، گرفتار کرے گی اور پکڑ کے جیل میں ڈال دے گی، تو وہ دوڑ گئی۔ تو سر اسی طرح بشرا بی بی آ گئی ہیں زد میں، اور کون وعدہ معاف گواہ بنے گا یہ بھی آپ یاد رکھیے گا کہ بننا انہی میں سے ہے، ان کے خاندان میں سے ہی وہ لوگ اٹھیں گے جو عمران خان اور فیض حمید جو ہے نا ان کے کردار کو بے نقاب کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ فیض حمید عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن جائیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بشرا بی بی عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن جائے، اور جس دن بشرا بی بی عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئی، سر عمران خان کی سیاست جو ہے وہ نست و نابود ہو جائے گی، تباہ و برباد ہو جائے گی۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔